प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। आप कैसे हैं? अल्लाह करे आप बखैर व आफ़ियत हों। गुज़िस्ता दिनों मैंने उमराव जान अदा जो हाई स्कूल के उर्दू की किताब का पहला सबक है हमने पढ़ाया था, और हमने इरादा किया था कि उस सबक को मैं पूरा पढ़ाऊँगा, लेकिन उस सबक में तकरीबन 10 से ज़्यादा सफ़हात हैं, जिसके पेश नज़र मैं बहुत लंबा वीडियो नहीं बना सकता, और बहुत लंबा वीडियो बन जाए तो शायद आपको उसको डाउनलोड करने में भी दिक्कत आए। तो हमने उसमें इशारा दे दिया है, और आपसे गुजारिश है कि आप अपनी किताब से मैं वो जो पूरी कहानी उमराव जान अदा की कि वो फैज़ाबाद की एक मोहल्ले में पैदा हुई, कुछ बड़ी हुई तो एक डाकू ने उसको अगवा करके ले आकर लखनऊ के तवाइफ खाने में बेच दिया, और फिर पूरे शहर में घूम घूम के वो मुजरा करती थी, और उसके रक़्स और उसके अदा का पूरा लखनऊ और आसपास के कई ज़िले के नवाबेन और रईस बहुत ही दिलदादा थे। एक बार वो इत्तेफाक से उसको एक मुजरे का आर्डर मिला, मुजरे के लिए बुलाया गया, तो इत्तेफाक से उसको फैज़ाबाद उसी मोहल्ले में जाना पड़ा जहाँ पे वो पैदा हुई थी, जहाँ पे उसके घर और ख़ानदान के लोग। बहरहाल उसको आप लोग कि अपनी किताब से पढ़ लिया। आइए आज हम आपको एक उर्दू अदब की एक बहुत ही अहम सिनफ़ सुख़न के बारे में, जो बहुत ही मकबूल तरीन है, गज़ल, उसके बारे में मैं आपको पढ़ाता हूँ। गज़ल उर्दू की सबसे मकबूल तरीन सिनफ़ सुख़न है, जो उर्दू में फ़ारसी अदब से आती है, और उर्दू के बहुत शुअरा ने इस सिनफ़ सुख़न में तवाज़ुन की है। सख्त से सख्त मुखालिफ शायर ने भी गज़ल से ही अपनी शायरी का आगाज़ किया। हाली जोश वग़ैरह ने भी गज़ल के दामन को बहुत वसी किया है। बनावट के एतबार से गज़ल के पहले शेर के दोनों मिसरे हम काफ़िया होते हैं, जिसको मतला कहा जाता है, और हम रदीफ़ होते हैं। एक शेर मिसाल के तौर पे मैं हसरत मोहानी का पेश करता हूँ कि हुस्न बेपरवा को खुद बीनो खुद आरा कर दिया, हुस्न बेपरवा को खुद बीनो खुद आरा कर दिया, क्या किया मैंने के इजहार तमन्ना कर दिया। इस शेर में आरा और तमन्ना काफिया हैं, और कर दिया रदीफ है जो बार बार आती है। बाज़ गज़लों में कई मतला होते हैं, उन अशार को हुस्न मतला कहा जाता है, और मतला के बाद कई शेर हम काफिया होते हैं। यानी अगर मतला का काफिया आ रहा है तो बाकी अशार के काफिए तमन्ना, शकीबा, बरपा, बेजा, ऐसा, रोना वगैरह वो काफिया उसमें आएंगे। गज़लों में काफिया के साथ रदीफ भी होती है, यानी ऐसा लफ्ज़ जिसके हर शेर में तकरार होती है, यानी कि बार बार जो लफ्ज़ है, जैसे हसरत की गज़ल में कर दिया है, क्या किया मैंने कि इजहार तमन्ना कर दिया। ये कर दिया जो है इसमें, इसको हम रदीफ कहते हैं कि कर दिया है कि तकरार है। गज़ल का आखिरी शेर जिसमें शायर का तखल्लुस होता है मक्ता कहलाता है। गज़ल के अशार यक्ता होते हैं, मसलन एक गज़ल कम अज़ कम 5 शेर की होती है। कुछ शुअरा ने 7, 9, 11 और 27 अशार की भी गज़ल कही है। गज़ल का हर शेर एक इकाई होता है, यानी कि एक शेर में एक बात को पूरी हो जाती है, एक मज़मून पूरा हो जाता है। यानी मानी के लिहाज से गज़ल का हर शेर अपने मतलब में मुस्तकिल और मुकम्मल होता है, और जो शेर अपने आइंदा शेर से सिलसिला चलता रहता है और मानियों मज़मून वाबस्ता होता है, उसको कता बंद कहते हैं। यानी कि एक ही गज़ल में 4 लाइनों में 4 मिसरों में अगर एक बात पूरी होती है तो उसको कता बंद कहते हैं।
جس کی قطع بند کی پہچان کا ہے، جس کی پہچان کے لیے اکثر قاف لکھ دیا جاتا ہے، ایسی غزلیں بھی اردو میں مل جاتی ہیں جو مسلسل قطع بند ہی ہوتی ہیں، جن کو پڑھ کر نظم کا سا اثر ہوتا ہے، لیکن ان غزلوں کی ظاہری ساخت ان کی پہچان ہوتی ہے۔ غزل کے معنی عشق و محبت کی واردات اور کیفیات کا بیان ہوتا ہے۔ پہلے شروع میں یہ کہا گیا کہ غزل کے معنی لفظی معنی جو ہے عاشق اور معشوق کے بیچ کی باہم جو بات چیت ہے اس کو کہا گیا، اور یہ بھی کہا گیا کہ عاشق اور معشوق کے بیچ میں جو آپسی رشتے ہیں اور جو دونوں کی دوستی میں جو کیفیات، جو جذبات دل میں پیدا ہوتے ہیں، اسی کا اظہار کیا جاتا ہے اشعار کے ذریعے۔ اس میں ان جذبات و خیالات کا اظہار کیا جاتا ہے جو حسن و عشق کے اثر سے انسان کے دل میں پیدا ہوتے ہیں۔ خوشی اور رنج، ہجر و وصال، شکوہ شکایت اور رونا اور ہنسنا، انتظار، چھیڑ چھاڑ، معاملہ بندی، غرض اس قسم کے جتنے جذبے قدرتی طریقے سے انسان میں پیدا ہوتے ہیں ان کو ٹھیک اور مناسب الفاظ کے ذریعے غزل میں ظاہر کیا جاتا ہے۔ غزل میں خارجی حسن جیسے رخسار، تل، گیسو، جسم کی وضع کا ذکر ملتا ہے، ساتھ ہی حسن و عشق سے پیدا ہونے والی اندرونی کیفیات، داخلی واردات کا بھی اس میں اظہار ملتا ہے۔ اس لیے غزل کو سبجیکٹیو صنف کہا جاتا ہے، اور چونکہ غزل میں عورتوں سے باتیں کی جاتی ہیں اس لیے اس میں رمز و کنایہ، اشارہ اور تشبیہ و استعارات کا اندازہ اپنایا جاتا ہے، لیکن غزل اپنے لغوی معنوں میں محدود نہیں رہی۔ اس میں رفتہ رفتہ حسن و عشق کے مضامین کے علاوہ تصوف اور اخلاق کے مضامین بھی پیش کیے جانے لگے ہیں۔ زمانہ کے ساتھ ساتھ غزل میں بھی تبدیلیاں دکھائی دیتی رہی ہیں، اس لیے اب غزل میں سیاسی، سماجی، مذہبی اور ہر قسم کے مضامین لکھے جانے لگے ہیں، اور غزل اب تمام تر قید و بند سے آزاد ہو چکی ہے، اور کوئی مسئلہ نہیں ہے کہ آپ راستہ چلتے کسی پہ ظلم دیکھیں، کسی پہ ہوتے ہوئے ظلم دیکھیں، یا کسی عورت کو ستایا جائے سماج میں، یا کسی کو دہیز کے لیے جلائے، وہ تمام معاملے، تمام مضامین آپ غزل جو کچھ بھی دیکھیں غزل میں نظم کر سکتی ہیں، اور جس کے ذریعے سماج کو سدھارنے کا، معاشرے کو پاک و صاف بنانے کا تمام باتیں غزل کے ذریعے کہی جا سکتی ہیں، بیداری پھیلائی جا سکتی ہے، اور آپ کے ذہن میں وہ باتیں جو آپ اپنے گھر کے بڑے بزرگوں سے ظاہر نہیں کر پاتی، اس کو وسیلہ بنا کے آپ اپنی بات وہاں تک پہنچا سکتی ہیں۔ آج غزل کا یہ سبق پورا ہوتا ہے، اور آپ لوگوں کو اس ویڈیو کے ساتھ ہی غزل پہ ایک نوٹس بھی میں سینڈ کر رہا ہوں، آپ اس سے اپنی کاپی میں نوٹس بھی تیار کر لیجئے، اور اس ویڈیو کو بار بار سن کے اپنے غزل کی حیت کو اپنے ذہن نشین کر لیجئے تاکہ آپ کو امتحان میں آسانی ہو۔ شکریہ، خدا حافظ، اللہ حافظ، السلام علیکم۔